मुझे मालूम है कि आप इंटरव्यूअर हैं और मैं इंटरव्यू की जा रही हूँ माफ़ कीजिएगा, लेकिन आपकी इजाज़त के साथ मैं आपसे भी एक सवाल पूछना चाहती हूँ। क्या वजह है कि औरत को देख के हम फ़ौरन औरतों के हकूक़ के बारे में गुफ्तगू शुरू कर देते हैं? ये तफरीक क्यों है? ये एक डिवाइड हमने क्यों बना रखा है? आज के पैसों में, आज की रेट ऑफ एक्सचेंज के ऊपर कुछ नहीं तो 10 लाख रुपए आप महीने के खर्च कर रहे होते उन मुलाजमों के ऊपर जो कि आपकी बीवी काम करती है मुफ्त में, और मुस्कुराते हुए आपको मजबूर कर रहे थे कि आपने ये जल्दी में ये फैसला सुना दिया। ना आपने पढ़ा, ना लिखा, ना मशवरा किया, ना कोई इस्लामी स्कॉलर्स। हमारा सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हमने अपनी तारीख से कोई सबक नहीं सीखा, और पीछे हमें मालूम है कि क्या मुहर्रिकात थे और कौन कौन लॉबी कर रहा था, और हमें सब मालूम है। और बदकिस्मती से कुछ बिकाऊ माल भी होते हैं हमारे अंदर के ही बिकाऊ माल होते हैं। अगर मैंने कोई जुर्म किया है तो मुझे अभी गिरफ्तार करो और 24 घंटों के अंदर अंदर मुझे मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करो। कि हारियों और मज़ारों की कौन देखभाल करेगा? उनके बारे में कौन फिक्रमंद है? उनके लिए कौन दिल में दर्द रखता है? बहुत कुछ है गुफ्तगू करने के लिए, आपके पास वक्त नहीं होगा। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं? वालेकुम सलाम, शुक्रिया। अच्छा मैम, बहुत शुक्रिया, आपने सबसे पहले तो अपने कीमती वक्त में से टाइम निकाला। अच्छा, वैसे ऑडियंस आपको बहुत सारे लोग जानते हैं, हमारी ऑडियंस में से बहुत सारे लोग जानते होंगे उम्मीद है, लेकिन थोड़ा सा आप अपने बारे में और अपना जो आपका जर्नी है इनटू एक्टिविज़म, तो उसका ज़रा बता दीजिएगा। मेरा नाम ताहिरा अब्दुल्ला है और मैं बुनियादी तौर पे तो इक़्तिसादी तरक्की और इक़्तिसादी तहक़ीक़ और तहरीर करती हूँ। ये ज़रा मुश्किल सी चीज़ें हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट और रिसर्च, जिनको उर्दू कोई ख़ास समझ में नहीं आती। उसके साथ साथ मैं ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हूँ, और साथ साथ 2 शोबे और हैं जिनको मैं समझती हूँ, और ये मेरा ईमान है कि हम लाख मर्तबा इंसानी हकूक़ की बात कर लें या मुतहर्रिक हो जाएं तहरीकों में, लेकिन अगर हमने माहौलियात की बात ना की और ख़ित्ते में अमन की बात ना की, तो तमाम इक़्तिसादी तरक्की और इंसानी हकूक़ की हमारी एक्टिविज़म वो धरी की धरी रह जाएगी। अच्छा, इंसानी हकूक़ में एक वुमेन राइट्स का पहले हम सेक्शन ले लेते हैं और उसको डिकोड करने की कोशिश करते हैं। जो हमारा ख़ित्ता है, बर-ए-सग़ीर का जो ख़ित्ता है, मैं स्टार्ट आपसे इस तरह से पूछना चाहूँगा कि जो इसमें वुमेन का सोसाइटी में रोल था, हाउस होल्ड में रोल था, जो उसका एवोल्यूशन प्रोसेस था बिफ़ोर जो कॉलोनियल टाइम था, वो थोड़ा सा एक ब्रीफली हमें बताइएगा। मुझे मालूम है कि आप इंटरव्यूअर हैं और मैं इंटरव्यू की जा रही हूँ माफ़ कीजिएगा, लेकिन आपकी इजाज़त के साथ मैं आपसे भी एक सवाल पूछना चाहती हूँ, आपके सवाल का जवाब देने से पहले, क्योंकि वो बहुत ही एक बड़ा और वसी किस्म का सवाल पूछ लिया, जिसमें हमें 500 साल पीछे जाना पड़ेगा वगैरह वगैरह, या 1000 साल पीछे जाना पड़ेगा, शायद वक्त ही ना हो। चले मैं जल्दी से एक छोटा सा सवाल पूछ लेती हूँ, हाँ या ना में जवाब मिल सकता है। अगर यहाँ मेरी जगह कोई मर्द बैठा होता, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट, इंसानी हकूक़ कारकुन अगर बैठा होता, तो क्या आप उससे भी औरतों के हकूक़ के बारे में सवाल करते या ना करते? आप शायद सियासत के बारे में सवाल कर रहे होते, नहीं करते हम, अदलिया के बारे में कर रहे होते, मीडिया के बारे में कर रहे होते, इंसानी हकूक़ बिलअमूम की बात हो रही होती। ये क्या वजह है कि औरत को देख के हम फ़ौरन औरतों के हकूक़ के बारे में गुफ्तगू शुरू कर देते हैं? ये तफरीक क्यों है? ये एक डिवाइड हमने क्यों बना रखा है? आप जवाब दीजिएगा। अच्छा, मैं पहली बात तो ये कि मैं अगर मर्द से भी पूछता, अगर मतलब मैं अगर कोई मर्द मेरे साथ बैठा होता और उनकी एक हिस्ट्री में वो बात करता होता, तो मैं पूछता उससे। और मैं इस चीज़ को, ऑडियंस को ये चीज़ समझाने के लिए कि पहले यहाँ कैसा रोल था वुमेन का, और वो आपकी ज़ुबानी, क्योंकि आप बोलती रहती हैं, तो इसलिए ठीक है, समझ गए। ऐसा है कि हमारे यहाँ
औरतों के हुकूक के सिलसिले में, औरतों के बुनियादी ज़रूरियात के सिलसिले में, मसलन सेहत है, तालीम है, तौलीदी सेहत है, रोज़गार है, मुआवज़ा वाला रोज़गार है, बजाय इसके कि मुफ्त का काम किए करती चली जा रही हैं। आपने सुना होगा एक बहुत मशहूर मक़ूला है, मेरी बीवी तो काम नहीं करती। सुना। माफ़ कीजिएगा, आपकी बीवी जो काम करती हैं, अगर किसी मर्द को मुलाजिम रखने पड़ते वो काम करने के लिए जो आपकी बीवी मुफ्त में करती चली आ रही हैं जिस दिन से आपकी शादी हुई थी, तो आज के पैसों में, आज की रेट ऑफ एक्सचेंज के ऊपर कुछ नहीं तो 10 लाख रुपए आप महीने के खर्च कर रहे होते उन मुलाजमों के ऊपर जो कि आपकी बीवी काम करती है मुफ्त में और मुस्कुराते हुए और अपनी थकन को दूर करते हुए। और अगर आप देही इलाकों में हैं तो सुबह 4 बजे से लेके रात के 12 बजे तक माथे पर कोई शिकन नहीं आता। तो और ये आज की बात, आपने माजी का सवाल पूछा, ये आज की बात नहीं है, ये 5000 साल 10,000 साल की हमारी तारीख। 10,000 क्यों कह रही हूँ? क्योंकि मेहरगढ़ जो कि बलूचिस्तान में है उसकी रिकॉर्डेड तारीख हमारे पास रिकॉर्ड शुदा 10,000 साल की है। उसके अलावा मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, तक्षशिला है, वगैरह वगैरह वगैरह। तो 10,000 से लेके 5,000 साल पुरानी तारीख हमारे पास तयशुदा है। इस पे कोई बहस की या किसी किस्म के कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं रहती। लिहाजा हमारी औरतें काम करती चली आई हैं, उनके हुकूक उनको नहीं मिल रहे, और ये हुकूक मिलने और ना मिलने की भी साथ साथ मैं बात करूँ। आपने सवाल नहीं किया लेकिन मैं ज़िमनन एक बात करती चलूँ, और वो ये है कि अक्सर कहा जाता है कि हमें हमारे हुकूक दो या इनको हुकूक हमने दिए हैं। बहुत एहतराम के साथ, बहुत अदब के साथ, आप कोई नहीं हैं मुझे हुकूक देने वाले और मैं कौन होती हूँ मांगने वाली। ये कोई कशकोल नहीं है, ये पैसे नहीं हैं जो कि सिक्के डाल दिए जाएं कशकोल के अंदर कि लो हमने तुम्हें तुम्हारे हुकूक दे दिए, जाओ जाके खुश हो जाओ या हमारी शुक्रगुजारी करो। नहीं, हुकूक हमारे अंदर होते हैं। ये बात मैं बहुत दफ़ा कह चुकी हूँ, लेकिन बदकिस्मती इस मुआशरे की कि मुझे बार बार फिर से इसको दोहराना पड़ता है। एक बार, 2 बार, 10 बार, 100 बार कहना काफ़ी नहीं है, इसको लाख दफ़ा दोहराने की ज़रूरत है कि हुकूक ना लिए जाते हैं ना दिए जाते हैं। ये ना लेने की चीज़ है ना देने की चीज़ है। मैं पैदा होती हूँ हुकूक लेकर, मेरे अंदर हैं, वजूद के अंदर हम अपने हुकूक लेकर आते हैं, चाहे मर्द हो, औरत हो, ट्रांसजेंडर हो, कोई भी सिंफ हो, हम हुकूक लेकर आते हैं। आप मुझे देंगे नहीं, मैं आपसे मांगूंगी नहीं। ये बात तय हो गई ना? अब आगे चलते हैं। चलें जी आगे। अच्छा, ये तो रहा कि वुमेन तो हमेशा ज़्यादा काम करती रही है मर्द से, लेकिन ये क्या हो गया कि आपने उनको मतलब कि इक्वल, अब ये बात होना शुरू हो गई कि राइट्स दो। क्या पहले की वुमेन भी यही कहती थी? फिर वही बात, दो नहीं है, नहीं, वो भी नहीं। हमारे हुकूक को सल्ब ना करो, अंग्रेजी में कहते हैं वायलेशन मत करो, खिलाफ वर्जी मत करो। हमारे अंदर जो समोए हुए हैं ना, हमारे वजूद के अंदर जो लेकर हम पैदा हुई हैं, जिस तरह आप अपने हुकूक लेकर पैदा हुए हैं, मर्द, औरत, ट्रांसजेंडर जो भी हो, अपने अंदर जो हुकूक लेकर पैदा हुए हैं उनको सल्ब कर लिया गया है औरतों के हवाले से और ट्रांसजेंडर्स के हवाले से सल्ब कर दिया गया। सल्ब करने का मतलब ये होता है कि छीन लिए गए हैं या उनकी खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, वायलेशंस हो रही हैं, कंप्लायंस नहीं हो रही, यानी छीने जा रहे हैं। हमें अपने हुकूक इस्तेमाल करने का इख्तियार हमसे छीना जा चुका है। हुकूक नहीं छीने गए, वही वाली बात के हुकूक था उनको इस्तेमाल। अब मसलन चलिए मैं आपको मिसाल के साथ बताती हूँ, वरना मुश्किल हो जाता है अगर एब्स्ट्रैक्ट थ्योरी में बात हो रही हो। मुझे ज़िंदा रहने का हक़ है, लेकिन कारोकारी में मैं मार दी जाती हूँ, तो ये हुकूक सल्ब हो रहे हैं ना। मुझे बुनियादी ग़िज़ा का हक़ है,
لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ میرے بھائی کو, جب میں چھوٹی بچی ہوتی ہوں, میرے بھائی کو بہتر غذا مل رہی ہوتی ہے, مجھے بدتر غذا مل رہی ہوتی ہے. اگر آج مرغی نے 1 انڈا دیا ہے, میں گاؤں میں ہوں, آج صرف 1 انڈا ہے, تو وہ باپ اور ماں فیصلہ یہ کرتے ہیں, اور یہ صرف ماں کا فیصلہ نہیں ہوتا, یہ مائیں بدنام زمانہ ہے مائیں معاف کیجیے گا, ماں اور باپ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ لڑکے نے تو اسکول جانا ہے, اس کو فرائی کر کے تل کے انڈا دے دو. بھائی اس کو کاٹ کے اگر توڑ کر اگر آملیٹ بنا لیا جائے تو تینوں بچے کھا لیں گے, 1 ٹکڑا تینوں بچوں کے نصیب میں آ جائے گا. تو یہ سوچ اور فکر کی بات ہوتی ہے. مجھے حق ہے تعلیم کا, لیکن میرے بھائی کو اسکول بھیجا جاتا ہے, مجھے گھر کہا جاتا ہے کہ ماں کے ساتھ گھر کے کام کاج کرو. جب ماں پانی لینے گئی ہے یا چارہ لینے گئی ہے یا لکڑی لینے گئی ہے آگ جلانے کے لیے, تو تم چھوٹے بہن بھائیوں کا خیال رکھو. کیوں؟ میں نے کون سا وہ گناہ کیا ہے لڑکی پیدا ہو کر کہ مجھے تعلیم کے حق سے محروم کیا جا رہا ہے؟ تو یہ باتیں میں کرنا چاہتی ہوں کہ حق میرے اندر ہے, اب اس سے محروم رکھا جائے, اس کو سلب کیا جائے, یہ علیحدہ بات ہے. لینے دینے کے یہاں پہ یہ کوئی لین دین کا ٹرانزیکشن نہیں ہو رہا. اچھا, ہم باقی سوسائٹی جیسے, اب میں ایک پچھلے دنوں یہ دیکھ رہا تھا کہ 90% جو ایرانی حالانکہ وہاں پہ ایک جو ابھی جی ریلیجیس ایک اتھارٹی ہے جو کہ جنہوں نے بڑا ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے, بٹ ان کا جو ایجوکیشن ریٹ ہے ویمن کا وہ 90% ہے, اور یہاں 35%, لیس دین 35%. بہت کم ہے. دیہی علاقے دیکھیے 67% آبادی تو دیہی علاقوں میں رہتی ہے. وہاں اگر خواتین اور بچیوں کی تعلیم 0 کے برابر ہے نا, 10%, 5%, 15%, وہ کیا ہوتا ہے؟ 0 ہی ہوتا ہے نا. میرے نزدیک تو 0 ہی ہوتا ہے. بلوچستان میں 0.0 کچھ 0.013% کچھ اس طرح ہے. دیہی علاقوں کی بات ہو رہی, جو کہ اکثریت میں ہے پاکستان کی آبادی. ابھی تو افراد شماری کا نتیجہ نا. افراد شماری کیا ہوتی ہے؟ سینسس. مردم شماری نہیں جی, وہ ڈفرنٹ. مردم شماری نہیں کہتے اردو میں سینسس کو. اچھا. کیونکہ مردم شماری, جو مردم کا جو لفظ ہے نا, یہ فارسی کا لفظ ہے. مردم شماری کا مطلب ہوتا ہے مردوں کو گنو, جسٹ میلز کی, مردوں کو گنو. تو پھر میرے جیسے لوگ مجبور ہو جائیں گے مطالبہ, ہاتھ کھڑا کر کے مطالبہ کرنے کے لیے کہ خانم شماری بھی کرو. تو بہتر نہ ہو کہ ہم ایک بہترین لفظ چن لیں, افراد شماری. سارے ملک کے افراد کو گن لو بھائی. اس میں مرد بھی ہیں, عورتیں بھی ہیں, ٹرانسجینڈرز بھی ہیں, دیہی علاقے بھی ہیں, شہری علاقے بھی ہیں, بوڑھے ضعیف لوگ بھی ہیں, بچے اور بچیاں بھی ہیں, سب شامل ہو جائیں گے. افراد شماری. یہ آپ نے مس کنسیپشن دور کر دی. ٹھیک ہے, کرنے کی کوشش کر رہی ہوں, سنتا کوئی نہیں سنتا کوئی نہیں ہے. چلے آگے چلیں. تو وہ ڈفرینس میں پوچھ رہا تھا کہ اتنا ڈفرینس کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہمارے یہاں 2 چیزیں ہیں. رسائی نہیں ہے تو وہ تو ریاست کا ذمہ ہے, حکومتوں کا ذمہ ہے کہ آپ اسکول فراہم کریں, اساتذہ فراہم کریں, کتابیں فراہم کریں, تدریسی کتب فراہم کریں, کاغذ اور پین اور پیپر اور پینسل فراہم کریں, اساتذہ کی تربیت کریں, ٹیچرز ٹریننگ جس کو بولتے ہیں. بلڈنگ ہو, یہ بلڈنگ نہ ہو تو چٹائیوں پر بٹھا دیں کسی پیڑ کے نیچے. ہے ہی نہیں, سلسلہ ہی نہیں ہے سرکاری طور پر. پرائیویٹ اسکولوں میں کتنے لوگ جا سکتے ہیں؟ کون لاکھوں روپے فیس بھر سکتا ہے؟ 0.00001% پاکستان کی آبادی, لاکھوں نہیں, میں ماہانہ کی بات کر رہی ہوں. تو بہت کم مرات یافتہ باثروت لوگ ہیں جو کہ اپنے بچوں کو ایلیٹ سکولز میں رکھ سکتے ہیں, انگریزی میڈیم ہو یا اردو میڈیم ہو, ایلیٹ ہو, یونیورسٹیاں ہوں وغیرہ. تو جب تک ریاست اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرے گی اس وقت تک تعلیم تک رسائی نہیں ہوگی. دوسری بات, میں نے کہا تھا 2 وجوہات ہیں. دوسری وجہ یہ ہے, اور یہ شرمناک بات ہے, وہ بھی شرمناک بات ہے کہ ریاست نے وسائل فراہم نہیں کیے, پیسے, بجٹ فراہم نہیں کیا. اب دیکھیں بجٹ آنے والا ہے 10 دن کے اندر, تو ہمیں اب دیکھتے ہیں کہ تعلیم کو کتنا ملتا ہے اور صحت کو کتنا ملتا ہے, جو کہ بنیادی ضروریات میں ہے. روٹی کپڑا اور مکان کے بعد صحت اور تعلیم آتی ہے نا, اس کے بعد روزگار آتی ہے. تو یہ ہماری بنیادی ضروریات ہیں, یہ ہمارے بنیادی حقوق ہیں. دوسری بات جو شرمناک بات ہے وہ یہ ہے کہ ہماری تعلیم کا نصاب اتنا خراب ہے, اتنا آؤٹ ڈیٹڈ ہے
वक्त के साथ साथ चलता नहीं है, मार्केट की ज़रूरियात के मुताबिक नहीं है, नौकरियां कहाँ हैं, तालीम किधर जा रही है, मुतज़ाद चीज़ें हैं, अलग अलग राहें हैं, जुदा। भाई जो लोग बनाते हैं निसाब, करिकुलम, सिलेबस, साथ उसकी तदरीसी कुतुब लिखी जाती हैं, उनको नहीं चाहिए कि वो मार्केट देखें कि किस चीज़ में आजकल ज़रूरियात हैं नौकरियों की, किस में हम अपने लड़के और लड़कियां और ट्रांसजेंडर्स जो कि पास करके निकलते हैं बाहर, उनको क्या मिले। मैं अगर एमए पाकिस्तान स्टडीज़ कर लूँ, बीए इस्लामियात कर लूँ, एफए अरबी कर लूँ, क्या नौकरी मिलनी है मुझे बता दें। आप खुद सोच लें कि क्या नौकरी मिलेगी। कोई भी नहीं मिलेगी आजकल, हत्ता कि असातिज़ा की भी, उस्ताद की भी नौकरी नहीं मिलेगी। तो क्यों आजकल हमारे नौजवान लोग, लड़के लड़कियां, ट्रांसजेंडर्स, क्यों वो इन मज़ामीन में एफए बीए और एमए पास कर रहे हैं जब मालूम है कि नौकरी नहीं मिलेगी। ये किसकी जिम्मेदारी है? रियासत सबकी जी, सबकी। इसमें बहुत एहतराम के साथ रियासत भी, वालिदैन भी। हमारे यहाँ स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों में गाइडेंस काउंसलिंग बिल्कुल नहीं है, मशवरा, रहनुमाई नहीं है बिल्कुल भी। सारी दुनिया में जाके देख लें, स्कूलों से शुरू हो जाता है। इंतज़ार नहीं करते कि कोई कॉलेज जाए, अंडर ग्रेजुएट लेवल पे या पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे यूनिवर्सिटी चला जाए, स्कूलों से ही बच्चों और बच्चियों की और ट्रांसजेंडर्स की तरबियत के साथ साथ रहनुमाई और मशवरा साजी, गाइडेंस काउंसलिंग करते हैं कि जी आपने क्या आपने आगे जाके अपना किस फील्ड में जाना। आप दो बातें होती हैं, आपका रुझान किस तरफ है, एप्टीट्यूड जिसको बोलते हैं, और मार्केट क्या मांगती है, डिमांड क्या है, उसको अलाइन करके ये दोनों चीज़ों को हम आहंग करने की ज़रूरत है। दोनों ही नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, इसलिए हमारी इतनी ज़ुबोहाली है तालीम के मैदान में। तो मतलब, और लड़कियों का तो हाल लड़कों से भी बदतर है और ट्रांसजेंडर्स का हाल लड़कियों से भी बदतर है। अच्छा, जो अभी ट्रांसजेंडर्स की एक बिल था, 2018 एक्ट था, उसमें उन्होंने रिसेंटली शरीयत कोर्ट ने जो चेंजेस किए हैं उसमें यह था, कुछ प्रोविजंस उन्होंने कहा कि दे आर अगेंस्ट इस्लामिक लॉज, तो उन्होंने उसको हटा दिया। तो हाउ डू यू सी दैट, और उससे उसकी क्या इम्प्लिकेशंस होंगी? अब आप ज़रा सा जिगर थाम के बैठें और आपको सुनने की सकत पैदा करनी है। ठीक है। पहले तो मैं प्रोसेस की बात करना चाहती हूँ, तरीक़ेकार। एक ऐसा शख्स जो कि एक्टिंग चीफ जस्टिस है, एक्टिंग को क्या बोलते हैं, इंटरिम होता है नहीं, क्या उर्दू में? हाँ जी, एक्टिंग, जो कि अभी यानी जो फुल टाइम नहीं है, जो असल नहीं है, वो किसी की जगह पे एक्टिंग कर रहे हैं, ठीक है। एक्टिंग चीफ जस्टिस, आज रात 12 बजे मुझे रिटायर हो जाना है, आज दोपहर को 12 बजे मैं फ़ैसला सुना दूंगा। क्यों? वो क्या मुहर्रिकात थे जिसने आपको मजबूर किया कि अव्वल तो आप सही चीफ जस्टिस नहीं थे, दूसरा आपको आज रात रिटायर हो जाना था। तो वो कौन सी सियासत और कौन से अमाल माने आ गए थे आपके सामने, या आपको मजबूर कर रहे थे कि आपने ये जल्दी में ये फ़ैसला सुना दिया? ना आपने पढ़ा, ना लिखा, ना मशवरा किया, ना कोई इस्लामी स्कॉलर्स के साथ सही तरह आपने कोई स्कॉलर्स को बुलाया कंसल्टेशन के लिए, मुशावरत के लिए। सबसे पहले तो मैं सवाल उठाती हूँ ना, आपने तो मुझसे पूछा कि मैं इसको कैसे देखती हूँ, मेरे जहन में तो 10 सवाल हैं कि ये तरीक़ेकार क्या था इस वर्डिक्ट के आने का, ये जो फ़ैसला सुनाया गया है फेडरल शरीयत कोर्ट। दूसरा सवाल हम फेडरल शरीयत कोर्ट के बारे में पूछते हैं। आपने मुझसे फ़ैसले के बारे में पूछा, वो मतन है क्या फ़ैसला, उस पर भी आऊँगी, फिक्र ना कीजिए। दूसरा सवाल है फेडरल शरीयत कोर्ट के वजूद के बारे में।
क्योंकि ये नई पौध को बहुत सारी हमारी तारीख़ का मालूम नहीं है, लिहाजा मैं थोड़ी सी तारीख़ आपको बता दूं। फेडरल शरीयत कोर्ट हमारे आइन में नहीं लिखी हुई, ये एक आइनी इदारा नहीं है। क्यों नहीं है? क्यों नहीं है? क्योंकि आइन बना था 1973 में। ये जो साल है 2023, उसकी 50वीं गोल्डन जुबली है, ठीक है जी, 50वीं सालगिरह मना रहे हैं हम आइन की। 1977 में एक फ़ौजी आमिर जाबिर डिक्टेटर जनरल ज़ियाउल हक ने, अब मैं सियासत में इंतहा नहीं जा रही कि कौन सी पार्टी थी, वो सही थी गलत थी, इलेक्शंस कैसे हुए नहीं हुए, यहाँ हम सियासत तो आपके साथ मेरा आज मौजू ही नहीं है, हम गुफ्तगू ही नहीं कर रहे सियासत। बिल्कुल। बस इतना काफ़ी है कि एक जमहूरी तौर पर मुंतखब हुकूमत बरसरे इक़्तिदार थी, ठीक है जी, उसको 5 जुलाई 1977 को एक जाबिर फ़ौजी डिक्टेटर, सर्विंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने उसको कूडेटा कर दिया और उस हुकूमत को रुखसत कर दिया और ख़ुद ये कहकर बराजमान हो गए, मौसूफ ये कहकर बराजमान हो गए कि मैं 90 दिन के लिए आया हूँ, मैं लॉ एंड ऑर्डर रिस्टोर करने के लिए आया हूँ, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर की हालत अच्छी नहीं है, यहाँ पर बहुत बेअमनी है। तो इस अमनो सुकून को और लॉ एंड ऑर्डर को मैं जब दोबारा बहाल कर लूँगा, तो मैं 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवा के मैं रास्ते से हट जाऊँगा। मैं तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हूँ। ठीक है। कितने मशहूर अल्फाज थे वो 90 दिन वाले, क्योंकि 11 साल बाद, 11 साल और कुछ दिन के बाद आपको एक हवाई जहाज़ के एक इंजीनियर करदा हादसे के अंदर आपसे रुखसत हासिल हुई, छुटकारा हासिल हुआ कौम को। लाठी बड़ी बेआवाज़ होती है, लाठियाँ बड़ी बेआवाज़ होती हैं, और ये जो रस्सी आपको दे दी जाती है ना, ये रस्सी बड़ी लंबी मालूम होती है, लेकिन जब खींचना शुरू हो जाती है तो फिर खींची भी जाती है जल्दी। आप समझ गए मेरी बात? मैं समझ गया। अक्लमंद के लिए इशारा ही काफ़ी होना चाहिए, आप समझ गए मेरी बात। तो 11 साल लगे उस रस्सी को खींचने में और उस लाठी को हाँकने में, 11 बरस लगे, लेकिन आखिरकार सेकंड्स में इबरतनाक मकाम है और डरना चाहिए इंसान को, इबरत हासिल करनी चाहिए, सबक सीखना चाहिए। हमारा इस कौम का, इस मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया अगर है कोई, मैंने कहा था मैं सियासत पे डिस्कशन नहीं करने आई हूँ, हम गुफ्तगू ही नहीं कर रहे, हमारा और टॉपिक है बहुत सारे और मजमून हो सकते हैं, मौज़ूआत हो सकते हैं, बिल्कुल माफ़ कीजिएगा। हमारा सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हमने अपनी तारीख़ से कोई सबक नहीं सीखा। और एक बहुत मशहूर मक़ूला है कि जो कौमें और जो लोग अपने माजी से सबक नहीं सीखते, उन पर ये लानत नाजिल हो जाती है कि उनका फिर माजी अपने आप को दोहराता चला जाता है, और हम देख रहे हैं, ऐसा ही है। अच्छा जी, अब आ जाएं उसके मतन के ऊपर। फेडरल शरीयत कोर्ट, फेडरल शरीयत कोर्ट को बनाया गया था जनरल ज़ियाउल हक ने 1980 में, इल्लीगली। क्यों इल्लीगली? क्योंकि जो चीज़ें करनी होती हैं, आइन के अंदर जो चीज़ें डालनी होती हैं, उनको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, आइन में तरमीम के ज़रिए करना होता है, जिसके लिए 2/3 अक्सरियत एक मुंतखब पार्लियामान की चाहिए होती है। बिल्कुल, ये कॉन्स्टिट्यूशन में आपके सेनेट में भी और नेशनल कौमी असेंबली में भी 2/3 अक्सरियत, और शर्त यह है कि वो मुंतखब पार्लियामान होना चाहिए। आप कौन हैं हुजूर? आप कौन होते हैं? ये आप कौन होते हैं इस तरह की तरमीम करने के लिए? आप होते कौन थे? आपको इख्तियार किसने दिया था? बंदूक की नोक के ऊपर इख्तियार लिए जाते हैं कौमों में, मुहज़्ज़ब कौमों में बंदूक की नोक पर इख्तियार संभाला जाता है और आईनी तरमीम की जाती हैं। हो हाय, नो,
اس ادھر تو نو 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 نہیں. جب تک میرے جیسے سینکڑوں انسانی حقوق کے کارکن زندہ ہیں ہم نہیں کرتے چلے جائیں گے. تم سنو یا نہ سنو ہم تو نہیں کرتے چلے جائیں گے. علامہ اقبال کا شعر تھا نا کہ چاہے کتنے بھی، میں شعر نہیں بولوں گی اس وقت، چاہے کوئی بھی ہو آستین میں کچھ بھی ہو، ہمیں حکم ہے کہ ہم ہاتھ کھڑا کرتے چلے جائیں. ہمیں تو حکم ہے ہم کرتے چلے جائیں گے، ہم بولتے چلے جائیں گے. تو فیڈرل شریعت کورٹ کے وجود کے بارے میں بنیادی سوالات ہیں. تو پھر تو یہی نا، تو پھر آپ بات کے ہی آگے. نہیں ابھی ہم متن پہ بھی آ رہے ہیں. وہ جو 2018 کا قانون بنایا گیا تھا ٹرانسجینڈرز کے بارے میں، جس کو اردو میں خواجہ سرا بولتے ہیں، اور بہت سارے اور الفاظ بھی ہیں لیکن وہ مختلف کیٹیگریز کے ساتھ، ہمارے پاس وقت نہیں ہے اس وقت جانے کے لیے. دیکھیے، جب پارلیمان ایک قانون سازی کرتی ہے، 2018 میں یہ ہوا تھا، تو مشاورت کے ساتھ کرتی ہے. وہاں پر سٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں. ایک چیز ہوتی ہے سٹینڈنگ کمیٹی، اس میں ہر پارٹی کے لوگ شامل ہوتے ہیں. حکومت بھی ہوتی ہے، اپوزیشن بینچز بھی ہوتے ہیں اس کے اندر. اور ایک اور بات ہے سٹینڈنگ کمیٹیوں کے بارے میں، وہ ایکسپرٹس کو بلاتے ہیں، ماہرین کو بلایا جاتا ہے. کوئی بھی مضمون ہو، کوئی بھی موضوع ہو آپ کے مسودہ قانون کا، اس پہ ماہرین کو بلایا جاتا ہے، ان کی ماہرانہ رائے لی جاتی ہے، تب جا کے قانون سازی ہوتی ہے. وہ یہ سب کچھ ہو چکا تھا. ہم سب میں بھی شامل تھی اس 2018 کی مشاورت میں. میرے جیسے سینکڑوں اور لوگ شامل تھے مشاورت کے اندر. کئی کئی سال مشاورتیں. یہ کوئی 1-2 منٹ کی بات نہیں تھی کہ تم نے جب چند گھنٹے پہلے ریٹائر ہونے سے پہلے تمہیں خیال آیا، رات کو شاید کوئی خیال آ گیا ہو سونے سے پہلے کہ مجھے کل صبح 12 بجے سے پہلے یہ فیصلہ سنا دینا، کیونکہ میں تو ریٹائر ہونے جا رہا ہوں. ویسے بھی میں ایکٹنگ ہوں. ایکٹنگ کو کیا بولتے ہیں؟ نام نہیں یاد آ رہا. عبوری، بالکل. انٹرم عبوری ہوتا ہے. ہاں جی بالکل، تھینک یو. عبوری یعنی آپ تو صحیح والے چیف جسٹس بھی نہیں تھے اور آپ کی ریٹائرمنٹ میں چند گھنٹے رہ گئے تھے. تو اصولی طور پر اگر آپ نے اخلاقیات دیکھنی ہے، اقدار دیکھنی ہے، موریلٹی اور ایتھکس دیکھنے ہیں، تو کیا آپ کو اس طرح کا فیصلہ دینا چاہیے تھا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جو آپ کو زیب نہیں دیتا کہ اتنا اہم موضوع، اتنا اہم فیصلہ، آپ نہ صحیح قسم کے چیف جسٹس ہیں، آپ کی ریٹائرمنٹ میں چند گھنٹے رہ گئے ہیں، آپ نے نہ مشاورت کی، نہ پڑھا، نہ لکھا، نہ کچھ کیا، کوئی کچھ بھی نہیں، اور آپ نے اٹھا کے یہ غیر اسلامی ہے. کیونکہ اور پیچھے ہمیں معلوم ہے کہ کیا محرکات تھے اور کون کون لابی کر رہا تھا، اور ہمیں سب معلوم ہے. اور بدقسمتی سے کچھ بکاؤ مال بھی ہوتے ہیں ہمارے اندر کے ہی بکاؤ مال ہوتے ہیں. وہ جب کشتی کو ڈھانا ہوتا ہے نا، تو اندر سے ہی لنکا ڈبونے کے لیے اندر سے ہی لوگ نکل آتے ہیں، ہے نا. ہمارے اندر ہر طرح کے غدار اندر سے نکلتے ہیں. تو اسی طرح فیڈرل شریعت کورٹ کے پیچھے کون تھا اور ٹرانسجینڈرز کے اندر کون سے غدار شامل ہو گئے، بکاؤ مال جس کو بول سکتے ہیں عرف عام کے اندر، اگر آپ اس طرح کی زبان کو برداشت کر لیں گے. اچھا جی، اس کا متن کیا تھا؟ اس میں کوئی بھی چیز غیر اسلامی نہیں ہے، کیونکہ فیڈرل شریعت کورٹ کو غلط جانب لے جایا گیا کہ یہ LGBTQIA رائٹس کے اوپر یہ قانون سازی کی گئی ہے. اس کا LGBTQIA رائٹس کے ساتھ دو نزدیک کا وہ ایک علیحدہ موضوع ہے جس کو ہم کسی اور دن کے لیے آپ اور میں اٹھا رکھتے ہیں، کیونکہ آج تو ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس نا. LGBTQIA کے جو حقوق ہیں یا سلسلہ ہے یا صورتحال ہے، وہ ایک علیحدہ مضمون ہے، اس کو علیحدہ ڈسکس کرنا ہے. یہ جب گڈمٹ کر دیتے ہیں نا، یوں کر کے کھچڑی پک جاتی ہے، تب یہ اس طرح کی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. اور یہ قانون جس طریقے سے فیڈرل شریعت کورٹ نے اس کو رد کیا ہے، اس کے بہت اہم شقوں کو،
اس کا اب ایک ہی حل ہے, اور وہ میں تو 2 مطالبے کروں گی لیکن نظر نہیں آ رہا ہوتا ہوا. ایک مطالبہ یہ تھا کہ ٹرانسجینڈرز خود اس کو اپیل کریں سپریم کورٹ کے اندر. شریعت اپیلیٹ بینچ ایک چیز ہوتی ہے سپریم کورٹ کے اندر, وہاں جا کے آپ اپیل کر سکتے ہیں. لیکن میرا دوسرا مطالبہ ہے, اور یہ بہت اہم ہے, آپ غور سے سنیے گا. مزہ تو تب آئے کہ اگر حکومت نے اور پارلیمان, حکومت اگر یہ بل لے کر مسودہ قانون لے کے گئی تھی پارلیمان کے اندر, حکومت اگر لے کے گئی تھی اور پورے کے پورے پارلیمان نے اگر اس کو پاس کیا اس بل کو, اور یہ قانون سازی کی, اور وہ قانون بنا ہوا ہے 2018 سے لے کے 23 تک, 5 برس ہو گئے. آج کیوں خیال آ گیا فیڈرل شریعت کورٹ کو بیٹھے بٹھائے؟ 5 سال کیوں چپ رہے؟ 5 سال سب چپ رہے. تمام جو پارلیمان میں پارٹیاں ہیں, چاہے وہ دائیں جانب کی ہیں, بائیں جانب کی ہیں, درمیانی جانب کی ہیں, مذہبی نقطہ نظر کی ہیں, کوئی بھی ہے, کچھ بھی ہے, 5 سال سب خاموش رہے. ہم پوچھتے ہیں کہ آج تمہیں کیوں خیال آیا؟ کیونکہ یہ الیکشن ایئر ہے. ہاں, وہ ووٹ اس کے لیے. دیکھ سمجھا کرے نا. میں نے کہا تھا میں یہاں سیاسی گفتگو کرنے نہیں آئی ہوں, لیکن آپ سمجھ خود, بہت ساری باتیں تو آپ کو خود ہی سمجھ آ جائیں گی, مجھے کہنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں. اچھا جی, ایک تو یہ کہ ٹرانسجینڈرز خود اپیل کریں گے سپریم کورٹ میں, اور کر رہے ہیں. انہوں نے اعلان کر دیا, پریس کانفرنس ہوئی تھی یہاں اسلام آباد میں بھی, کراچی میں بھی ہوئی تھی, دونوں جگہ ہوئی تھی, اور اعلان ہو گیا کہ ہم جا رہے ہیں سپریم کورٹ. اچھی بات ہے اپنا. مزہ تو تب آئے کہ حکومت لے کے جائے اس کو, اٹارنی جنرل فار پاکستان کے ذریعے اس کو لے کے جائیں آپ سپریم کورٹ میں, کیونکہ آپ نے یہ قانون سازی پاس کرائی تھی پارلیمان کے ذریعے. آپ اونرشپ لے کر آئیں, آپ اس کو اون کریں کہ ہم نے یہ کرایا. یہ آپ کی اپنائیت کا, اور آپ کی نیک نیتی کا, اور آپ کے بونا فیڈیز کا ایک امتحان ہے کہ قانون سازی تو آپ نے کر لی, آج اس کے ساتھ یہ حشر ہوا ہے, تو آپ کہاں ہیں حضور؟ اس کو آپ کیوں نہیں سپریم کورٹ میں لے کے جاتے؟ یہ میرا دوسرا مطالبہ ہے. اچھا میم, اور اکٹھے لے کے جائیں, کلب کر دینا. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ حکومت بھی کر, مثلاً ہمارا ایک ماحولیات کا ایک کیس تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں, تو وہ سارے کے سارے کلب ہو گئے تھے, حکومت کا بھی, سول سوسائٹی کا بھی, میرے جیسے انسانی حقوق کارکنان کا بھی, وغیرہ وغیرہ. NGO بھی تھی کوئی اس میں, میں تھی ایز ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ, اس کی پٹیشنر میں بھی تھی. تو یہ بہت ساری جب اکٹھی آ جاتی ہیں تو پھر اس کو کلب ٹوگیدر کر لیا جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, تاکہ سماعت کے وقت ساری کی ساری سنی جائیں اکٹھی, وقت نہ ضائع ہو عدالت کا. تو مزہ تو تب آئے کہ ٹرانسجینڈرز اور حکومت ساتھ جائیں بذریعہ اٹارنی جنرل فار پاکستان سپریم کورٹ کے اندر, اور کہیں کہ یور لارڈشپ ہم حاضر ہیں آپ کے سامنے. بالکل مزہ آئے نا. مزہ تو تب ہے. ٹھیک ہے. اچھا میم, کچھ ایونٹس ہوئے 9 مئی کے, آپ کے اس میں ہوں گے دھیان میں, اور ہم نے کہا تھا کہ ہم نے سیاسی گفتگو نہیں, ہم سیاست کی طرف نہیں جا رہے, ہم بالکل جا ہیومن رائٹس پہ رہے ہیں. وہ یہ ہے کہ 9 مئی کے ایونٹس ہوئے, عورتوں کو بھی اریسٹ کیا گیا, اس میں ایک جو ڈکٹیٹر تھا جنرل ضیاء, اس سے پہلے جو جنرل ایوب تھے, ان کے ٹائم پہ ایک MPO تھا, مینٹیننس آف پبلک آرڈر, ہاں, اس کے تحت لوگوں کو چارج کیا گیا, جو ایک ویسے مینٹیننس آف پبلک آرڈر وغیرہ برطانوی راج کے زمانے میں اس وقت آیا تھا جب انہوں نے مقامی آبادی کو کرش کرنا تھا اور کنٹرول کرنا تھا. ہم چند گورے لوگ ہیں, اتنا بڑا سب کانٹیننٹ ہے, بنگلہ دیش, انڈیا, پاکستان, آج 3 ممالک ہیں, اتنا بڑی اس کی اراضی دیکھو, اس کی آبادی دیکھو, اس کا پورا سب کانٹیننٹ ہے. ہم کیسے کنٹرول کریں گے؟ نو آبادیاتی نظام میں اور کلونیلزم میں ہم کس طرح اس کو کنٹرول کریں گے؟ امپیریلزم میں برطانوی ملکہ نے اس کے اوپر راج کرنا ہے, کوئین وکٹوریا نے, بڑے کم لوگوں نے رول کرنا ہے, چند گنے چنے گورے لوگ تھے. بالکل. کس طرح کیا گیا؟ انہوں نے اس طرح کی قانون سازی کی 1860 اور 1861 کے اندر, جس میں کرش کر دو, کنٹرول کر دو, سختی کرو, بہت سخت قسم کے جابرانہ قسم کے قوانین بنائے گئے تھے سب کانٹیننٹ کے لیے, ساؤتھ ایشین سب کانٹیننٹ کے لیے, جنوبی ایشیا کے بر صغیر کے لیے.
اب ہماری بدقسمتی ہے, ہماری بدنیتی ہے اور ہماری بدقسمتی ہے کہ 75-76 برس میں یہ قوانین وہیں کے وہیں ہیں اور ویسے کے ویسے وہ ہیں. دوبارہ یوز ہو رہے ہیں اپوزیشن اور ایوب خان کا آپ نے ذکر کیا, وہ تو آگے چلا رہا تھا نا, وہ تو اپنا آمرانہ دور, کیونکہ ڈکٹیٹر تھا, جنرل تھا اور صدر بھی تھا, بلکہ فیلڈ مارشل بھی تھا, اس نے اپنے آپ کو آگے چلانا تھا. وہ بھی یہ سارے کے سارے 10-11 سال کے لیے آتے ہیں چلے جاتے ہیں, پھر ان کا نام و نشان نہیں رہتا, کوئی یاد نہیں کرتا. مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح آج تک یاد ہیں کہ وہ کھڑی ہوئی تھیں اس کے سامنے, ایوب خان کے سامنے, لیکن ایوب خان کا پتہ ہی نہیں کہاں ہے. کوئی یہ پارک جو ہے یہ فاطمہ جناح کے نام سے یہ پارک بنا ہوا ہے. بالکل بالکل, کیونکہ وہ ایک عامر جابر ڈکٹیٹر کے سامنے کھڑی ہو گئی تھی, ناتوان چھوٹی سی ایک پتلی دبلی سی ایک چٹان کی طرح کھڑی ہو گئی تھی ایک خاتون. ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے, تو یہ فخر کی بات ہے. بالکل. اور وہ میں اسی بات کو آپ جو اریسٹ کی بات کر رہے ہیں اسی کے خواتین, میں بغیر سیاسی جماعتوں کا ذکر کیے ہوئے, بالکل ہر سیاسی جماعت کی عورت کو اس طرح اریسٹ نہیں کرنا چاہیے جس طرح ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اور پیچھے بھی ہوا ہے, اس حکومت میں بھی ہوا ہے, پچھلی حکومت میں بھی ہوا ہے, اور اس سے پچھلی حکومت میں بھی ہوا ہے, ڈکٹیٹرز کے دور میں بھی ہوا ہے, اور سویلینز کے دور میں بھی ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے میں کسی سیاسی جماعت کا ذکر نہیں کرنا چاہتی, کیونکہ ہماری تاریخ ہمیں سکھاتی ہے کہ ہر دور میں ہوا ہے, چاہے منتخب سویلین حکومت ہو, چاہے فوجی آمرانہ ڈکٹیٹرشپ ہو. یہ کام ہو رہا ہے اور اس کی ہم سختی سے مذمت کرتے ہیں, شدید ترین مذمت کرتے ہیں, اور کرتے چلے آ رہے ہیں. میں تو کم از کم 42-43 سال سے کرتی چلی آ رہی ہوں. اچھا, اور 42, آپ کی تو عمر ہی نہیں اتنی ہوگی جتنی میں جتنے سالوں سے میں مزاحمت اور مذمت اور سرگرم عمل ہوں. آرمی, اور اس میں یہ بھی آپ کی رائے لینا چاہتا تھا کہ جو اسی میں آرمی ایکٹ ہے, وہ ایک سیپریٹ ہے, ایم پی او سے تو الگ ہے, لیکن آرمی ایکٹ اور جو ملٹری کورٹس میں لوگوں کے اسی 9th میں جو انوالو تھے ان کو آرمی ایکٹ کے تھرو چارج کیا جا رہا ہے, تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں بہت واضح میں کسی ادارے کے ساتھ نہیں ہوں, کیا کہتے ہیں, ملازم نہیں ہوں کسی ادارے میں, لیکن تمام انسانی حقوق کے کارکنان اور تنظیموں نے شدید رد عمل اس پہ کیا ہے کہ فوجی عدالتوں میں فوجیوں کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے, اور سویلین عدالتوں میں وہ سویلینز جنہوں نے جرائم کیے ہیں اور کیے ہیں. اس سے تو دیکھیے انکار ہو ہی نہیں سکتا, بحث ہو ہی نہیں سکتی, ثبوت ہمارے سامنے ہے. ٹھیک ہے, صحیح ہے. تو نہ اس پہ میں آپ سے کوئی بحث کرنے آئی ہوں, ٹھیک ہے, نہ کوئی اس پہ کوئی ڈیبیٹ ہے, بالکل, نہ کوئی شک و شبہ ہے, بالکل. لیکن یہ بات تو طے ہے کہ ہمارا آئین اجازت نہیں دیتا کہ فوجی عدالتوں میں سویلینز کو ٹرائی کیا جائے اور سویلین عدالتوں میں فوجیوں کا کورٹ مارشل ہو. یہ نہیں ہوگا. اچھا, ایک اور بات میں آپ کو یاد دلاتی چلوں, بہت سال پہلے ایک قانون بنا تھا, اس کو چھوڑ دیتے ہیں کہ کیسے بنا اور کس نے بنایا, اس وقت ہے, رائج الوقت ہے. ٹھیک ہے, اینٹی ٹیرر ایکٹ, اینٹی ٹیررزم ایکٹ. ٹھیک ہے جی, ہوا 80 ہے, اس میں شک نمبر 7 وغیرہ ہے, بہت مشہور قسم کی شکیں ہیں اس کے اندر, مشہور زمانہ یا بدنام زمانہ, جو آپ کا جی چاہے. جب وہ موجود ہے آپ کی اسٹیچوٹ بک کے اوپر, ٹھیک ہے, اور دوسرے آپ کے پی پی سی سی آر پی سی کے تمام قوانین اور رولز موجود ہیں, ٹھیک ہے, پی پی سی کے قوانین اور پھر سی آر پی سی کے جتنے رولز ہیں اس کو آگے بڑھانا کیسے, اس کا عمل درآمد کیسے کرنا ہے, پی پی سی کے اوپر کرمنل پروسیجر کوڈ ان پاکستان پینل کوڈ. جب یہ موجود ہیں تو کسی کو ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل بات کرنے, آئین سے ماورا حرکتیں سوچنے کی یا کرنے کی کیوں ضرورت پیش آ رہی ہے, اور کیوں جلدی میں. اب وہ جو ایک ترمیم آئی تھی ملٹری کورٹس کی, اور وہ اس وقت آئی تھی جب آرمی پبلک اسکول 16 دسمبر 2014
इस मुल्क का सबसे बड़ा सानेहा पेश आया था जब 150 हमारे बच्चे और बच्चियां और असातिज़ा और स्टाफ आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर का बिल्कुल जिस बेईमाना तरीके से, जिस जुल्म, जिस बर्बरियत के साथ वो हमें, मैं सोचती हूँ कि मैं पता नहीं कितनी लिखी है, मरते दम तक वो भयानक सीन्स मेरे जहन में नक्श हो चुके हैं, कभी मिटाए नहीं जा सकते। अभी तो हम वालिदैन नहीं हैं यहाँ पर, आपके सामने आर्मी पब्लिक स्कूल के वालिदैन नहीं बैठे हुए, हम वालिदैन नहीं बैठे हुए, लेकिन हमें नहीं भूलता तो वालिदैन पे क्या गुजर रही होगी और उन पर क्या गुजर रही होगी कि जब वो देखते हैं कि आजकल क्या हो रहा है, क्या गुजर, उनको तो आज तक इंसाफ नहीं मिला। यही बात, वो आज तक दर बदर फिर रहे हैं इंसाफ के लिए, दर फिर रहे हैं इंसाफ के लिए। मैंने आपको जवाब दे दिया। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अच्छा मैम, मैं एक मामला है, पता नहीं मेरे से एक थोड़ा सा ब्लड लाइन की एसोसिएशन है उस तरफ, जो वैसे तो ओवरऑल पाकिस्तान में भी होती हैं, लेकिन एक बलोचों की अलग से डिसअपेरेंसेस का मामला है जो फोर्स डिसअपेरेंसेस हैं। तो उस पे मैंने एक डिटेल में किया और आपका भी मैं ये आपकी राय लेना चाहूँगा कि हमें क्या ज़रूरत पेश आती है। एक स्टूडेंट है, वो यूनिवर्सिटी गोएंगे, वो पंजाब की किसी यूनिवर्सिटी में जा रहा है और उसको वो बहुत सादा सा जवाब दूँ, माफ़ कीजिएगा, कलामी होती है, माफ़ी माजरत के साथ, बहुत छोटा सा, बहुत सादा सा और बहुत मुख्तसर सा जवाब है आपके तवील सवाल का, और वो ये है, अगर मैंने कोई जुर्म किया है तो मुझे अभी गिरफ्तार करो और 24 घंटों के अंदर अंदर मुझे मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करो और फिर फैसला होगा कि मुझे पुलिस रिमांड में देना है या जुडिशल रिमांड में देना है, मुझे थाने में रखना है या जेल में भेजना है, और फिर मेरा केस चलेगा और मेरी तफ्तीश होगी और प्रोसिक्यूशन होगी और फिर उसके बाद फैसला सुनाया जाएगा अदालत के ज़रिए। ठीक है, बिल्कुल। ये जो जबरी गुमशुदगियां हैं और जबरी गायब कर देना है, ये आइन के ख़िलाफ़ है, ये कानून के ख़िलाफ़ है, ये इंसानियत के ख़िलाफ़ है और इसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं, इसकी शदीद तरदीद करते हैं और इसको नहीं होना चाहिए। बस मैंने जितना कहना था कहती। चल, बहुत शुक्रिया मैम, बहुत आपका बहुत शुक्रिया आप। अच्छा मैम, लास्ट क्वेश्चन ये है कि जो माइनॉरिटीज़ की फोर्स्ड कन्वर्जन्स और यंग गर्ल्स, ठीक है, उनको स्पेशली जो हमारी माइनॉरिटीज़, जो हिंदू माइनॉरिटीज़ हैं सिंध में, और उसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं जो कि बहुत सारे फ्यूडल्स और सरदार इसमें इन्वॉल्व हैं, तो ये इस मामले में हम क्यों नहीं अभी तक कंट्रोल कर सके इस मामले को? क्योंकि हमने नहीं कंट्रोल, आपने और मैंने नहीं कंट्रोल करना, ये रियासत का काम है। ठीक है, रियासत में हुकूमत भी आ जाती है, पार्लियामान भी आ जाता है, अदलिया भी आ जाती है, पुलिस भी आ जाती है, सब आ जाते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन भी आ जाती है, सब आ जाते हैं, सब आ जाते हैं। ठीक है, हुकूमत का भी जिक्र हुआ, एडमिनिस्ट्रेशन का भी जिक्र हुआ, कानून नाफिज करने वाले इदारों का भी जिक्र हुआ, पार्लियामान का भी जिक्र हुआ, जिसमें नेशनल असम्बली, सेनेट और सूबाई असम्बलियाँ भी शामिल हैं, अदलिया भी शामिल है। इसलिए कि वो लोग जो, आपने हिंदू लड़कियों का जिक्र किया सिंध में, आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ करती चलूँ कि ये पंजाब में मसीही लड़कियों के साथ हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में सिख लड़कियों के साथ हो रहा है, हर मज़हब की हर लड़की के साथ हो रहा है जबरी गुमशुदगी, जबरी अगवा, जबरी मज़हब की तब्दीली, जबरी शादी और जबरी रेप। एक ही लड़की के साथ बैक वक्त ये सब कुछ हो रहा है। अगवा भी हो रही है, उसकी मज़हब की तब्दीली उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो रही है, उसकी शादी उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो रही है, उसके साथ रेप उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो रहा है, और उसको उसके वालिदैन से मिलने की इजाज़त नहीं मिल रही, वो भी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो रहा है। तो ये सब कुछ जो है, सारे जराइम ये जराइम हैं जी, और इनमें से कुछ ऐसे जराइम हैं जिनके लिए सज़ाए मौत है। जो मैंने जराइम
کی فہرست ابھی آپ کے سامنے گنی ہے. کچھ کی سزائے موت ہے اگر آپ کو عدالت میں لے کر اور آپ کو اس کا فیصلہ سنا دیا بالکل. اچھا اب کیا ہے کہ آپ نے فیوڈلز کا ذکر کیا. ہمارے جاگیردارانہ نظام میں, قبائلی نظام میں, ہمارے ایک ایلیٹ نظام میں, ایلیٹس قسم کا نظام, کون لوگ ہیں پارلیمان میں جنہوں نے قانون سازی کرنی ہے؟ وہی لوگ ہیں, وہی جاگیردار, وہی قبائلی سردار, وہی قوانین, وہی چودھری, وہی وڈیرے, وہی سارے کے سارے, وہی میر اور وہ سارے کے سارے وہی ہیں, وہی سردار, وہی سب. تو اگر ایک تضاد نہیں ہے اس کے اندر کہ میں پیر سے لے کے جمعے تک پارلیمان میں بیٹھ کے قانون سازی کروں اور بڑی اعلیٰ اور عرفہ قسم کی گفتگو کروں, اور جمعے کی رات سے لے کے اتوار کی رات تک میں ایک جرگے اور پنچایت کی سرداری کروں؟ ہیں یہ کیا بات ہوئی؟ یہ تو تضاد ہو گیا, شدید قسم کا کھلا تضاد ہے, کھلا تضاد ہے. تو پھر ظاہر ہے کہ میں پیر سے لے کے جمعے تک وہ والی قانون سازی نہیں کرنے کو جی نہیں کرتا جس میں جا کے ان طرح کی. آپ کو پتہ ہے کہ ہندو میرجز ایکٹ ایک بنا تھا سندھ میں, جی یہاں بھی ہے مجوزہ ایکٹ پارلیمان میں, لیکن اس کے اندر ایک شک یہ بھی تھی, اغوا اور فورسڈ کنورشن اور فورسڈ میرج اور ریپ اور یہ سب کچھ, اور والدین سے نہ ملنے دینا. آپ کو پتہ ہے وہ ہٹا دیا گیا, وہ پاس ہو گیا قانون 2013 یا 14 یا 15 میں اس طرح پاس ہوا تھا, لیکن یہ شک ہٹا دی گئی. کیوں؟ کیونکہ تضاد ہے. وہی لوگ, میں ہی جرگے کا سربراہ ہوں, میں ہی پنچایت کا سربراہ ہوں, اور میں ہی یہ شادیاں کر رہا ہوں, میں ہی یہ اغوائیں کر رہا ہوں, میں ہی یہ جبری تبدیلی مذہب اور جبری شادی اور جبری ریپ کروا رہا ہوں. تو میں کیوں قانون سازی کروں گا؟ اور اگر قانون سازی کہیں پہ ہو گئی ہے, اچھی قانون سازی ہو گئی ہے, تو اس کا عمل درآمد نہیں ہونے دیتے, کیونکہ ان کے مفادات سے ٹکراؤ ہے. تو پہلے تو جاگیرداروں کا اور ان جاگیرداری نظام اور قبائلی نظام کو دیکھنا پڑے گا نا. ان کا احتساب بھی ضروری ہے. اور یہ جو کروڑوں اربوں سینکڑوں ایکڑ زمین لے کے بیٹھے ہوئے ہیں زمیندار, اور جو بیچارے ان کے ہاری اور مزارے, اس کا کیوں نہیں کوئی کبھی ذکر کرتا؟ ہاری اور مزارے کا تو نام میں نے آج تک کسی پارلیمان میں نہیں سنا, یا کسی صوبائی اسمبلی میں نہیں سنا, یا کسی مقامی حکومت کے کسی گفتگو میں نہیں سنا کہ ہاری اور مزاروں کی کون دیکھ بھال کرے گا, ان کے بارے میں کون فکر مند ہے, ان کے لیے کون دل میں درد رکھتا ہے. بہت کچھ ہے گفتگو کرنے کے لیے, آپ کے پاس وقت نہیں ہوگا. بالکل میم, بہت شکریہ میم, بڑی قیمتی آپ نے باتیں کی. آپ کا شکریہ. بہت شکریہ.